हम अगर कुरान मजीद पढ़ते भी हैं तो उसकी अरबी पढ़ते हैं, उसको समझने की कोशिश नहीं करते। अरबी इसलिए पढ़ते हैं कि अरबी पढ़ने से सवाब मिलता है, इसमें कोई शक नहीं कि सवाब मिलता है। लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान मजीद में सूरह ताहा आयत नंबर 124 में अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन औरदा अन ज़िक्री, जिस किसी ने भी मेरी याद से मुंह फेरा, फ़इन्न लहू मईशतन दनका, इसके लिए जिंदगी तंग कर दी जाएगी। वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, और क़यामत के दिन वो शख्स अंधा उठाया जाएगा। क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी आमा, वो कहेगा ए मेरे रब, मुझे अंधा क्यों कर दिया। वक़द कुन्तु बसीरा, हालांकि मैं देखता था, मुझे नजर आता था। क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा, अल्लाह ताला फरमाएंगे बेशक हमने तुम्हें अपनी निशानियां दी थी, हमने अपनी आयत भेजी थी, मगर तुमने उनको बुला दिया था। वक़ज़ालिकल यौम तुनसा, और आज हम भी तुम्हें बुलाए देते हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबीयुल करीमुल अमीन। हमारी तरजीहात, हमारी दौड़ भाग, हमारी प्रायोरिटी, हमारा स्टेटस, हमारी वैल्यू, हमारी आँख, हमारा लेंस कुछ और कर रहा है, कुछ और देख रहा है, कुछ और उसके अज़ाइम हैं, कुछ और मिशन है। और जिस खालिक और मालिक ने हमें पैदा किया, हमें इस दुनिया में एक महदूद टाइम के लिए भेजा, वो हमसे क्या तवक्को कर रहा है, क्या हम उसकी तवक्कुआत पे पूरा उतर रहे हैं या नहीं उतर रहे। देखें, ये ज़िंदगी सिर्फ मुझे और आपको नहीं मिली, बल्कि तारीख उठा के देखें, करोड़ों खरबों लोग इस दुनिया में आए और यकीन माने आज उनकी हड्डियां भी नहीं हैं। अपने दौर में वो भी हमारी तरह ही इंसान थे, उनकी भी ख्वाहिशात थी, उनके भी ज़रूरियात थी, उनकी भी ज़िंदगी थी। और ज़िंदगी ज़ाहिर है जब इंसान को मिलती है तो उसके बहुत सारे तकाज़े हैं, वो बहुत सारे तकाज़े करती है जिनके लिए इंसान जो है वो कोशिश करता है, वो सही करता है। लेकिन जब हम ये कुरान मजीद को खोल कर पढ़ते हैं, हमें से अक्सरियत तो पढ़ती ही नहीं है, बल्कि अक्सरियत की ये मजाज है कि वो ये समझते हैं कि शायद कारी साहब को ही पढ़ना बनता है कुरान मजीद। हम अगर कुरान मजीद पढ़ते भी हैं तो उसकी अरबी पढ़ते हैं, उसको समझने की कोशिश नहीं करते। अरबी इसलिए पढ़ते हैं कि अरबी पढ़ने से सवाब मिलता है, इसमें कोई शक नहीं कि सवाब मिलता है। लेकिन कभी हम ये हिम्मत नहीं करते, ये तरद्दुद नहीं करते कि कभी खोल कर ये सोच ही लें कि खालिक कायनात ने जो आयात नाजिल की हैं उनमें वो फरमा क्या रहा है। ये आयात कुरान मजीद की हर इंसान के लिए, ये किसी एक इंसान के लिए नहीं है, ये हुदन लिन्नास है, यानी तमाम इंसानों के लिए इसमें हिदायत है। जो हिदायत लेना चाहता है वो कुरान मजीद में है। तो इसी आया मुबारका की अगर बात कर लें, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमन औरदा अन ज़िक्री, कि जो कोई भी मेरे जिक्र से रूह गर्दानी करेगा, मुंह फेरेगा, उसकी माइशत तंग कर देंगे, उसकी जिंदगी हम तंग कर देंगे। इससे क्या मुराद है? जो हमें पढ़ाया गया, सिखाया गया, वो ये समझते हैं कि नमाज जो है वो नमाज है, कुरान जो है वो कुरान है, और अल्लाह का जो जिक्र होता है ना, वो तस्बीह के ऊपर जो हम पढ़ते हैं ना, वो जिक्र होता है, उसको जिक्र कहते हैं। जिक्र से मुराद है अल्लाह ताला की याद, चाहे वो कुरान पढ़ रहे हो, चाहे वो नमाज पढ़ रहे हो, चाहे वो आप तिजारत कर रहे हो, चाहे आप जॉब कर रहे हो। आपने अजान सुनी, अजान सुनते ही आपके दिल में ये ख्याल आया कि अब नमाज का वक्त है, मुझे नमाज पढ़ लेनी चाहिए। यहीं से आपका जिक्र शुरू हो जाता है। जब आपको ये पहला ख्याल आ गया, आप उठे, आपने वुज़ू किया, आप चले, आपका उठना, आपका वुज़ू करना, आपका चलना, फिर मस्जिद जाना, मस्जिद में जाकर सुन्नतें पढ़ना, सुन्नतें पढ़ने के बाद और फिर आपने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद फिर आपने ज़िक्र अज़कार जो सुन्नत से साबित हैं वो किए, फिर दुआ मांगी, फिर आप वापस आ गए। तो वापस आने तक आपका जो टाइम गुजरा है ना, वो अल्लाह की याद में गुजरा है, अल्लाह के ज़िक्र में गुजरा है। इसमें एक चीज़ और है कि वो इंसान का दिल हाजिर नहीं होता, ख्यालात कहीं और होते हैं, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन आम तौर पर देखने वाला यही समझेगा कि इस बंदे ने अल्लाह का जिक्र किया, ये जिक्र है।
آپ نے قرآن مجید کھولا، یہ اللہ کا ذکر ہے۔ آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا، یہ ذکر ہے، اللہ کی یاد ہے۔ آپ بیٹھے تھے، بیٹھے بیٹھے آپ کو خیال آ گیا کہ میں جو کام کر رہا ہوں، جو کمائی کر رہا ہوں، بچوں کو کھلا رہا ہوں، یہ صحیح ہے نہیں صحیح، اس کے بارے میں مجھ سے پوچھ گچھ ہوگی نہیں ہوگی، یہ بھی اللہ کا ذکر ہے۔ آپ رات کو لیٹتے ہوئے اپنا ایک محاسبہ کرتے ہیں کہ آج کے دن میں نے کسی کا دل نہیں دکھایا، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی، کوئی ناجائز مال نہیں کھایا، کچھ غلط تو نہیں کیا جس کی مجھے آگے پکڑ ہو، میں نے مرنا ہے، یہ بھی اللہ کی یاد ہے۔ آپ کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ میں جو کر رہا ہوں اس کا مجھے جواب دینا پڑے گا آخرت میں، اور حساب کتاب ہوگا، وہاں پہ اعمال جو ہے ان کا ویٹ ہوگا۔ اگر میرے برے اعمال زیادہ ہوئے تو میں جہنم میں چلا جاؤں گا، اگر میرے اچھے اعمال زیادہ ہوئے تو میں جنت میں چلا جاؤں گا۔ یہ خیال بھی اللہ کا ذکر میں شامل ہوتا ہے، کیونکہ دنیا اور آخرت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آپ کو اس لیے بھیجا تاکہ وہ دیکھے کہ آپ میں سے اچھے اعمال کون کرتا ہے۔ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے زندگی اور موت کو بنایا اس لیے کہ وہ دیکھے کہ نیک اعمال کون کرتا ہے، احسن عمل کون کرتا ہے۔ ومن اعرض عن ذکری، جس نے اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑا، یہ وہ شخص ہے جس کو نہ اذان کی آواز سنائی دیتی ہے، نہ کسی قرآن کی تلاوت سنائی دیتی ہے، نہ کوئی واعظ اور نصیحت سنائی دیتی ہے، بلکہ دل ہی نہیں کرتا اس کو سننے کو۔ ہنسی مذاق لگا ہوگا، شغل مذاق ہو رہا ہوگا، لوگ ایک دوسرے کو جوتیں لگا رہے ہوں گے تو وہ بیٹھا رہے گا۔ جیسے ہی آپ نے کوئی قرآن حدیث کی بات شروع کی، کوئی آخرت اور قبر و قیامت کی بات شروع کی، وہ اٹھ کے بندہ اٹھ کے چلا جائے گا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کو جاننا نہیں چاہتے۔ ومن اعرض عن ذکری، اور جس نے ہمارے ذکر سے اعراض کیا، منہ موڑا، ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے۔ کیا مطلب؟ اس کے پاس مال و اسباب بہت زیادہ ہوں گے، اس کے پاس نعمتوں کی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہوگی۔ تنگ کیسے ہوگا وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں تنگی پیدا کر دیں گے، وہ سیر نہیں ہوگا، کبھی اس کا جی بھرے گا نہیں، اس میں لالچ بہت زیادہ آ جائے گی، اتنی لالچ آ جائے گی کہ اگر اس کو 2 وادیاں مل جائیں جو سونے اور چاندی سے بھری ہوئی ہوں تو وہ 2 کو نہیں دیکھے گا بلکہ تیسری حاصل کرنے کی کوشش کرے گا۔ وہ ہمیشہ 99 کے چکر میں رہے گا، وہ کہے گا میرے کسی طرح 100 ہو جائیں، اس کے 100 سارے زندگی نہیں ہو سکتے۔ یہی کرتے کرتے پھر وہ اس دنیا سے چلا جائے گا۔ وہاں پہ دوبارہ پھر جب اٹھے گا تو اندھا اٹھے گا، وہاں پہ پوچھے گا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تو نے مجھے اندھا کیوں پیدا کیا، مجھے تو نظر آتا تھا، میں تو دیکھتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو کہیں گے کہ جیسے تو نے دنیا میں میری آیات کو، میری طرف سے آنے والی نشانیوں کو، قرآن مجید کو، ہدایت کو، اللہ کے نیک بندے جو درس دے رہے تھے، جو بتا رہے تھے آخرت کے بارے میں، میرے ذکر کے بارے میں، میرے بارے میں، تم نے ان کو بلا دیا تھا، آج تجھے بھی پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اپنی یاد کرنے والے، اپنا ذکر کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ ہماری زبانیں، ہمارا دل، ہمارا دماغ ہر دم، ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہے۔ ہر عمل کرتے ہوئے ہمیں اپنی اکاؤنٹیبلٹی کا احساس ہو، ہمیں خدشہ ہو کہ جو بھی میں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں اس کا میں نے آگے جا کے حساب دینا ہے۔ ظاہر ہے جب انسان کو اپنا انجام سامنے نظر آ رہا ہو تو وہ پھر وہ کام نہیں کرے گا جس میں وہ اس کو نقصان ہو یا تکلیف ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔